अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताब व यश्तरूना बिही समनन कलीलन उलाइका मा यअकुलूना फ़ी बुतूनिहिम इल्लन नार वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामति वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह ताला की ज़ात के लिए जो सारे जहानों का खालिक और मालिक है, और लातादाद बेशुमार दरूद व सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो तमाम इंसानों से आला और अरफा मुकाम रखते हैं। ये जो आयत मैंने तिलावत की है, इसमें अल्लाह ताला ने यहूदी उलमा का तज़किरा किया है जो हक़ को छुपाते थे और अपनी तक़दीस की खातिर अल्लाह ताला के दीन को बदल डालते थे। तो उसके बारे में अल्लाह ताला ने बड़ी वजाहत से ये बात की है, बल्कि ये हमें समझाई है, हमारे लिए ये इबरत का समान है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताब, बेशक वो लोग जो अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल करदा कलाम को छुपाते हैं, वयश्तरूना बिही समनन कलीलन, और फिर उसको बड़ी थोड़ी सी कीमत में बेच देते हैं। उलाइका यअकुलूना फ़ी बुतूनिहिम इल्लन नार, यही वो लोग हैं जो अपने पेटों में दोज़ख की आग को भर रहे हैं। वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन ऐसे लोगों के साथ हम कलाम नहीं होगा। वला युज़क्कीहिम, और ना ही उनको पाक करेगा। वलहुम अज़ाबुन अलीम, उनके लिए बड़ा दर्दनाक किस्म का अज़ाब है। ये यहूदी उलमा का वतीरा रहा है कि उन्होंने हमेशा हक़ को छुपाया, और ख़ुसूसन उन बातों को छुपाया है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत से मुतल्लक़ थी, जो कुरान पाक से मुतल्लक़ थी, जो इस्लाम से मुतल्लक़ थी। इन चीज़ों को उन्होंने छुपाया क्योंकि अल्लाह ताला ने तौरात में मूसा अलैहिस्सलाम को ये सब कुछ बता दिया था कि मैं आखिरी पैगंबर भेजने वाला हूँ और उन पर किताब भी नाज़िल करूँगा और दीन इस्लाम होगा। ये सारी चीज़ें मूसा अलैहिस्सलाम को चूँकि अल्लाह ताला ने तौरात में बता दिया था और ये चीज़ें तौरात में लिखी हुई थी, और ये यहूदी उलमा इसको जानबूझकर छुपा रहे थे। वो क्यों छुपाते थे? इसलिए छुपाते थे कि अगर वो इन चीज़ों को, इन आयात को, इन निशानियों को खोल खोल कर बयान कर दे तो तमाम लोग हल्का बगोशी इस्लाम हो जाते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत को मान लेते, वो मुसलमान हो जाते। और ये जो यहूदी उलमा थे जिन्होंने अपनी इजारादारी कायम कर रखी थी, दीन पर अपनी इजारादारी बना रखी थी, तो फिर उनकी ये दुकानदारी है वो बंद होती थी। उनका तरीका ये था कि वो लोगों को हक़ बात नहीं बताते थे, अपने ख़यालात, अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक लोगों को गाइड करते थे। तो जब किसी को किसी मसले की ज़रूरत पड़ती तो वो उलमा के पास जाते, पूछते, तो वो उन्हें हक़ बताने के बजाय अपने ख़यालात से ही उस मसले को हल करने की कोशिश करते, सही बात उनको नहीं बताते, और जो कुछ बताते उनका भी वो मुआवज़ा लेते बहाने से कि तुम मेरे पास आओ,
ہمارے درگاہ میں آؤ، آستانے میں آؤ، ادھر ہمارے لیے یہ نذرانہ لاؤ، اتنے پیسے لے کے آنا. اس طرح وہ بہانوں سے، ہیلوں سے، بہانوں سے ان سے پیسے بٹورتے، چندہ بٹورتے، اور پھر ان کو جو وہ بات بتاتے، اور کوئی سچی ہوتی اور کوئی جھوٹی ہوتی، وہ اس طرح حق بات ان کو نہ بتاتے تھے. تو اس طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کے اس رویے کی وجہ سے جو انہوں نے حق بات کو چھپایا، خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور قرآن کے بارے میں اور اسلام کے بارے میں جو چھپایا، تو اللہ تعالیٰ نے اس معاملے میں فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو جھوٹ بول کر، لوگوں کو جھوٹ بول کر جو پیسے لیتے ہیں، وہ دراصل وہ در حقیقت اپنے پیٹوں کو جہنم کی آگ سے بر رہے ہیں. اور قیامت کے دن جب اللہ کی عرش کے علاوہ کہیں کوئی سایہ نہیں ہوگا، تو ہر بندے کی کوشش اور خواہش ہوگی کہ آج اللہ ہم سے راضی ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں ایسے لوگوں سے بات کرنا بھی پسند نہیں کروں گا، ان کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کروں گا، ان کو کوئی سہولت دینا تو کجا دور کی بات ہے، ان کے ساتھ بات کرنا بھی پسند نہیں کروں گا. بلکہ ولا یزکیہم، اور ان کے گناہ ان کے بوجھ کی صورت میں ان پر رکھ دیے جائیں گے، ان کو ان کے گناہوں سے پاک بھی نہیں کیا جائے گا. وہ گناہوں کا بوجھ ان کے اوپر ہوگا، اور ان گناہوں کی سزا ان کو ہر صورت میں مل کے رہے گی. وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، اور ان کے لیے ایک دردناک عذاب ہے جو انہیں دیکھنا پڑے گا، جو ان کی قسمت میں لکھا جا چکا ہے، اور وہ اسے بھگت کے رہیں گے. تو اس میں جو ہمارے لیے سبق ہے وہ یہ ہے کہ یہودیوں کا خیال تھا کہ وہ چونکہ انبیاء کی نسل سے تعلق رکھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی بڑی پیاری اور لاڈلی اور چہیتی قوم ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ انہیں کچھ نہیں کہے گا. تو جو ہمارے تھوڑے بہت کچھ گناہ ہیں وہ ہمارے بزرگوں کی وجہ سے ہمیں معاف کر دیے جائیں گے، اور ہمارے بڑے جو ہمیں بچا لیں گے، تو لہذا ہم بخشائے ہیں، ہمیں کچھ نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز کی سختی سے تردید کر دی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے اعمال جو تمہارے بڑے تھے، ان کے اعمال ان کے ساتھ ہے، تمہارے اعمال تمہارے ساتھ ہیں. انہوں نے اگر کوئی اچھا کیا ہے تو ان کو ان کا بدلہ ملے گا، جو تم کرو گے تمہارے کیے کا بدلہ ملے گا. اس لیے یہ نہیں ہو سکتا کہ نیکی کوئی کرے اور اس کا صلہ کسی کو ملے. تو یہی صورتحال ہمارے اندر ہے، مسلمانوں میں بھی ہے. وہ بھی اپنے علماء کو، اپنے بزرگوں کو، اپنے بڑوں کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ کے پیارے ہیں، یہ ہماری سفارش کر کے ہمیں بخشا لیں گے، ہم مسلمان ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، ہم یہ ہیں وہ ہیں. تو میرے بھائیوں، ایسی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کوئی عمل کرے گا اس کے نتائج اسے بھگتنے پڑیں گے. اس لیے اگر آپ نجات چاہتے ہو تو جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں رستہ بتایا ہے اس پہ ہمیں چلنا ہوگا، اور وہ رستہ یہی ہے کہ وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی جائے، اچھے کام کیے جائے، برے کاموں سے خود کو روکا جائے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پر، اسلام پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.